घूमने जाते हो, लाल किला देखने जाते हो, बंगाल की खाड़ी देखने जाते हो, कश्मीर की वादी देखने तो जाते हो। माँ बहनों कीमती सलवार सूट तो पहनती हो, बनारसी साड़ियाँ तो मांगती हो, कंगन तो शौहर से मांगती हो, पाजेब तो मांगती हो। कभी तुमने ये फरमाइश अपने शौहर से किया गए, ओ मेरे सरताज हमें कुछ नहीं चाहिए बल्कि हुजूर के गुंबदे खजरा का दीदार हमें करवा दे, क्योंकि हमारा दिल बेचैन रहता है। जरा सुनो लोगों, मैंने दुआएं दी है, क्योंकि जो भी खतीब यहाँ पर बैठते गए दूसरों की बात ना करूं, मैं अपनी बात करूं। मेरी दुआ आज अल्लाह जरूर कबूल फरमाएगा। भाई दावा है ना, तो दलील भी तो होनी चाहिए। कोई कह दे कि मेरी दुआ कबूल होगी, दलील भी चाहिए ना। जरा सुनिएगा क्यों दलील क्या है। मदीने वाले मुस्तफ़ा फरमाते हैं, मैंने क्या कहा, किसी की दुआ कबूल हो या ना हो, लेकिन मेरी दुआ कबूल होगी। क्यों होगी कबूल? और मैं दुआ दे रहा हूँ मेरे मौला, यहाँ जितने लोग बैठकर अब तक सुन रहे गए और आखिर लम्हे तक बैठे रहे, उन सबों को फैजाने बदरे मिल्लत से माला माल अता फरमा देना। सबों को हसनैन करीमैन का के दर का सदका नसीब अता फरमा देना। मेरी दुआ जरूर कबूल होगी, ये मेरा यकीन बोलता है। क्यों होगी? सुनो सुनो, मदीने वाले मुस्तफा ने फरमाया, सलासो दावातिन युस्तजाबु लहुन्ना ला शक्क फीहिन्ना। दुनिया में 3 लोग ऐसे हैं कि वो तीनों जब दुआ के लिए हाथों को उठाते गए, अल्लाह ताला उन 3 लोगों की दुआओं को रद्द नहीं फरमाता है, बल्कि तीनों की दुआ को अल्लाह ताला फौरन कबूल फरमा लेता है। वो 3 लोग, कितने लोग? कितने लोग? जरा पूरा मजमा बोले, कितने लोग? 3 लोग। और ऊंचा बोले, कितने लोग? अल्लाह फौरन तीनों की दुआओं को कबूल फरमाता है। सुने, पहला कौन है, दूसरा कौन है, तीसरा कौन है? मदीने वाले मुस्तफा फरमाते गए, पहला दावतुल मजलूमी, मजलूम जब दुआ के लिए हाथों को उठाता है। ओ मेरे भाइयों, यहाँ जितने लोग बैठे हो, खुदारा किसी पे जुल्म कभी मत करना। आज होता क्या है, कोई अगर पड़ोसी कमजोर है, अगर अल्लाह ने इसे ताकतवर बनाया है, इसकी लाठी मजबूत कर दिया है, इसे दौलत वाला बना दिया है, पड़ोसी अगर कमजोर है उस पे लोग अत्याचार करते हैं, उस पे लोग जुल्म करते हैं, उसको लोग परेशान करते हैं। याद रखना, आज अल्लाह ने तुम्हें ताकतवर बनाया है, तेरी लाठी में अल्लाह ने ताकत अता फरमाया है, अल्लाह ने तुझे दौलत वाला बनाया है, तू कमजोर पे जुल्म करता है। लेकिन याद रखना, वो कमजोर तो सही है, लेकिन कमजोर तो आपके अत्याचार से परेशान होकर घर में चुप बैठता है, वो दुआ करने लगता है, ए पाक परवरदिगारे आलम, ए खालिके कायनात, ए रब्बे काबा, फला को तूने तो ताकतवर बनाया है, उसके 5 बेटे गए, 5 लाठियां गए उनके पास, अगर वो तो मुझ पर जुल्म कर रहा है, अगर मैं उसे कुछ कहूंगा तो वो मुझ पर और ज्यादा जुल्म ढाएगा, वो मुझे और मारेगा, वो मुझे और तड़पाएगा, तेरे सिवा मेरा कोई है भी तो नहीं है। सुने सुने, मुस्तफा फरमाते गए, वो मजलूम तो रात के अंधेरे में बैठ जाता है और आंसू को बहा बहा कर दुआ मांगता है, ए पाक परवरदिगारे आलम, ए खालिके कायनात, जिसका कोई मददगार नहीं होता है, मैंने सुना है, ए पाक परवरदिगारे आलम, जिसका कोई मदद करने वाला ना हो, उसका मदद करने वाला तू होता है, उसका मददगार तू होता है। ए मौला, वो मुझ पर जुल्म करता है, मैं तो बदला नहीं ले सकता, लेकिन तू तो इंसाफ करने वाला है, तू तो अदल करने वाला है। मुस्तफा फरमाते गए, वो मजलूम रात के सन्नाटे में अकेले बैठकर आंसू बहा बहा कर दुआ मांगता है, इधर अभी दुआ मांग कर हाथ को चेहरे से नीचे भी नहीं लाता है कि मजलूम की दुआ को अल्लाह ताला फौरन कबूल फरमा लेता है।
کسی پہ ظلم نہ کریں۔ آج اگر اللہ نے طاقتور بنایا ہے تو آپ یہ نہ سوچیں کہ یہ طاقت ہمیشہ سلامت رہے گی۔ اللہ نے اگر لاٹھی کو مضبوط کیا ہے تو یہ نہ سوچیں کہ اللہ آپ کی لاٹھی میں یہی طاقت ہمیشہ باقی رکھے گا، نہیں، بلکہ اللہ جب دینے پہ آتا ہے تو اتنا دیتا ہے کہ پورے لوگ دیکھتے ہیں، اور جب اللہ لینے پہ آتا ہے تو بھی علاقے کے لوگ دیکھتے ہیں کہ کہاں تھا، کہاں زمین پہ آ گیا ہے۔ اس لیے دوسرے پہ ظلم نہ کریں۔ پہلا مظلوم کی دعا کو اللہ فوراً قبول فرماتا ہے۔ دوسرا سنیں، آقا فرماتے گئے دعوت المسافر، مسافر جب دعا مانگتا ہے، میں بھی تو مسافر ہوں، حضرت لوگوں میں سے بہت لوگ مسافر ہیں، ہمارے صاحب بھائی مسافر ہیں، مسافر جب دعا مانگتا ہے تو مسافر کی دعا کو اللہ فوراً قبول فرما لیتا ہے۔ میں دعا دے رہا ہوں میرے مولا، یہاں جتنے لوگ بیٹھے ہیں میرے مالک، جو جو تمنا لے کر بیٹھے ہیں سبوں کے جائز دلی تمناؤں کو پوری فرما دے۔ ذرا محبت کے ساتھ ایک بار بولے، ہاتھوں کو لہرا کر یا رسول اللہ، اور بلند آواز سے یا رسول اللہ، بلند آواز سے یا حبیب اللہ، ایک نعرہ ہو جائے لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ۔ اب ذرا سنیے گا، میں نے ایک حدیث پاک کا وعدہ کیا ہے، غور سے سنیے۔ تقریر سننے کا مطلب ہے کہ آپ یہاں سے کچھ سیکھ کر جائیں۔ میں ایسی تقریر آج کروں گا کہ آج لوگ بڑے پریشان رہتے ہیں، مولانا صاحب ایک تعویذ دے دے، ہمارے 5 بیٹے ممبئی میں کام کرتے ہیں لیکن پتہ نہیں پیسہ کدھر سے آتا ہے کدھر جاتا ہے، کچھ سمجھ میں نہیں آتا ہے۔ ہم 50,000 مہینہ کماتے ہیں لیکن پیسہ 1 روپے میرے پاس نہیں ٹکتا ہے، کوئی تعویذ دے دے تاکہ گھر میں شانتی آ جائے۔ میں کہنا چاہوں گا، اگر سکون چاہتے ہیں زندگی میں، بہت کماتے ہیں لیکن زندگی میں سکون نہیں ہے، بہت پیسے آتے ہیں لیکن زندگی میں چین نہیں ہے، مصطفیٰ کی اس حدیث پاک پہ عمل کر لیں، اور اسی حدیث پہ میری گفتگو ہوگی، اس حدیث پہ عمل کر لیں، کم کمائیں گے، تھوڑا کھائیں گے، نمک روٹی کھائیں گے، اسی نمک روٹی میں اللہ جنت جیسا سکون عطا فرما دے گا۔ اب ذرا سنیے گا، کیوں؟ یہ میں نہیں کہتا اور گارنٹی سے کہتا ہوں، اگر زندگی میں تقریر سن کر سکون نہ آئے، 400 کوئی کماتا ہو وہ بھی سکون کی زندگی گزارے گا، کوئی 200 دن میں کماتا ہو وہ بھی سکون کی زندگی گزارے گا، کوئی مرغ مسلم بریانی روزانہ کھاتا ہو وہ بھی اگر اس حدیث پہ عمل کرے گا تو سکون کی زندگی گزارے گا۔ آپ کہیں گے وہ کیسے؟ یہ گارنٹی اس لیے ہے کہ میری بولی غلط ہو سکتی ہے، میرے باپ کی بولی غلط ہو سکتی ہے، لیکن مدینے والے مصطفیٰ کا فرمان غلط نہیں ہو سکتا ہے۔ زمین پھٹ سکتی ہے لیکن حضور کا فرمان غلط نہیں ہو سکتا ہے۔ کیوں؟